पाकिस्तान के अंदर एहतजाज का एक नया तरीका राइज होने जा रहा है। पीटीआई जो प्रोटेस्ट कर रही है कि मैं यूनिवर्सिटी को 50 करोड़ रुपए दूंगा, अगर मैं नहीं दे पाता तो उन्होंने प्राइम मिनिस्टर को नकल किया कि अली मीर गंडापुर साहब को अकल आ गया, ऐसे दुनिया बदल रही है, जदीदियत आ रही है, उनके ऊपर चोरी का इल्जाम लगाते हैं, उनके ऊपर लगाते हैं, मुज़ाकरात कर रहे हैं, बाद भी ये लोग इस काबिल नहीं हो सके कि उन्हें सरेंडर करवा ले। कौन सा एनआरओ जो है ना वो मांग रहा है, 1.5 साल से तो वो जेल में पड़े, अगर तोड़ फोड़ करके पता नहीं चला कि ये क्या चाहते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, पाकिस्तान के अंदर एहतजाज का एक नया तरीका राइज होने जा रहा है, जिसका ऐलान प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान मियां शहबाज शरीफ की तरफ से किया गया। थोड़ा सा बैकग्राउंड उसका ये है कि मियां साहब एक तकरीब से खिताब कर रहे थे और उस दौरान उन्होंने ये वाक़या सुनाया, इंतहाई दिलचस्प वाक़या ये है कि वो कहते हैं कि मैं जापान गया, वहाँ पे मुझे एक जगह पे विज़िट करवाई जा रही थी, वर्कर्स जो थे वो काम भी कर रहे थे और साथ साथ वो ओम की आवाज़ जो है वो भी निकाल रहे थे, कोई ओम ओम इस तरह की आवाज़ें जो थी वो उनसे निकाली जा रही थी। कहते मैं हैरान हुआ कि आई बिगिन टू थिंक कि व्हाट इज़ गोइंग ऑन, कि यहाँ पे हो क्या रहा है। कहते हैं मुख्तलिफ डिपार्टमेंट्स की मैंने विज़िट की, देखा मैंने काम को, और साथ साथ मैंने ये आवाज़ कंटिन्यूसली परसिस्टेंटली सुनी। और फिर मैं एक मुकाम पर जब पहुँचा तो कहता मैंने वहाँ से पूछा उन हुकाम से कि आखिर ये क्या इशू है कि एक तरफ तो वर्कर काम कर रहा है, दूसरी तरफ जो है ना वो ये आवाज़ें भी निकाल रहा है। तो कहते हैं कि जनाब मुझे बताया गया कि असल में आजकल वर्कर कुछ प्रोटेस्ट कर रहे हैं लेकिन साथ साथ काम भी कर रहे हैं, उसका भी हरज नहीं हो रहा। तो काम करने का अंदाज़ अपनी जगह पे और एहतजाज करने का अंदाज़ अपनी जगह पे। तो ऐसे ही उन्होंने कुछ इनविटेशन दी, दावत दी कि पाकिस्तान के अंदर भी आए रोज़ हल्ला गुल्ला होता है, सियासी जमातें भी एहतजाज करती हैं, कभी इस्लामाबाद पे चढ़ाई होती है, कभी किसी जगह पे चढ़ाई होती है, कभी तुलबा प्रोटेस्ट करते हैं, कभी यंग डॉक्टर्स प्रोटेस्ट करते हैं, मतलब मुआशरे का हर रुकन प्रोटेस्ट करता है। उसे एक वे दे दिया गया, ठीक है बहुत मज़ाही अंदाज में, कि आपने सिर्फ ओव करना है। इसका मतलब यह है कि गवर्नमेंट या जो करता धरता लोग हैं वो आपकी बात को फॉलो कर जाएंगे। तो अब सोचना ही है कि क्या पीटीआई जो प्रोटेस्ट कर रही है, जिनका हक मारा गया, हक कैसे मारा गया, ये सोचने वाली बात है कि मुल्क के अंदर आम इलेक्शन होते हैं, आम इलेक्शन के अंदर वोटर काउंट करता है और वो सबसे ज़्यादा वोट जो है ना वो पीटीआई को डालता है। इसको तो कोई इनकार नहीं कर सकता, इसमें कोई दो राय नहीं है। अब जहाँ जैसे जी चाहे सर्वे कर लें, आपको ये सबूत मिलेंगे कि हमने वोट जो है ना वो पीटीआई को कास्ट किया लेकिन उन्हें गवर्नमेंट नहीं मिली। वो एहतजाज कर रहे हैं और एहतजाज करना हक भी बनता है। तो चूँकि उन्हें अक़लियत में बदल दिया गया, अक्सरियत को, और उसके बाद ये कहा गया कि आपने एहतजाज अगर किया तो हम उसके खिलाफ एक्शन भी लिया जाएगा। तो बहरहाल अब पीटीआई को भी ये चीज़ शायद सिखाई जा रही है कि आप सिर्फ इस्लामाबाद आएँ, वहाँ पे कुछ लाखों लोग ले आएँ और वो सारे के सारे मिलकर जो है ना वो ओव कर रहे हो। इसके अलावा कोई जो है ना वो बर्तन ना टूटे, कोई जो है ना वो गमला ना टूटे, कोई सड़क को नुकसान ना पहुँचे, कोई पुल को नुकसान ना पहुँचे, किसी तरह का कुछ ना हो। क्या ये पॉसिबल है? सोचने वाली बात यह है कि एक लिमिटेड फर्म के अंदर तो चले वो मुलाजमीन ये काम कर रहे थे, तो ये प्राइम मिनिस्टर की दावत कि हमारे यहाँ आए रोज़ एहतजाज होता है, काम का हरज होता है और वो नहीं होना चाहिए। तो आज उसकी एक रिहर्सल में करके दिखाई अली अमीन गंडापुर साहब ने, जो कि सीएम है, चीफ मिनिस्टर है खैबर पख्तूनख्वा के। उन्होंने भी एक तकरीब के अंदर खिताब करते हुए कहा कि मैं यूनिवर्सिटी को 50 करोड़ रुपए दूंगा, अगर मैं नहीं दे पाता तो उन्होंने प्राइम मिनिस्टर को नकल किया, अगर मैं नहीं दे पाता तो वहाँ पे वो कहते हैं कि जनाब ठीक है, आप तुलबा खा के आप ओव करके जो है ना वो एहतजाज कर सकते हैं, दिस इज़ द बेस्ट वे, आप भी एहतजाज करेंगे। और अगर मैं देता रहता हूँ तो फिर शायद हो सकता है मेरी तरफ से कोई ऐसा एहतजाज जो काउंट हो। इसके ऊपर रद्द-ए-अमल आया अता तारड़ साहब का, वज़ीर इत्तलात हैं, उनका काम है ये, जो भी कोई बात होगी उसका सबसे पहला रिएक्शन जो है वो गवर्नमेंट की तरफ से जो नोट करवाएंगे वो वज़ीर इत्तलात करवाएंगे। उन्होंने कहा कि शुक्र है कि अली मीर गंडापुर साहब को अकल आ गया और उन्हें एहतजाज करना जो वो आ गया। अब काश कि वो 9 मई और फिर 26 नवंबर इनके वाक़यात के ऊपर भी ओव करके दिखा देते और सिर्फ यही एहतजाज करते, हमें एक्सेप्टेबल है, साफ ज़ाहिर है इसमें उनका कोई ऐसा नुकसान नहीं है। लेकिन जो प्राइम मिनिस्टर साहब ने हरकत की, जो प्राइम मिनिस्टर साहब ने दावत दी, वो तो ये दी ना कि एक फर्म के अंदर चले, एक ऑफिस के अंदर, एक फर्म के अंदर उन मुलाजमीन की तो वहाँ तक कैपेसिटी है, वहाँ तक होगा, काम का हरज भी नहीं हो रहा। लेकिन सियासी जमातों के लिए या दूसरे लोगों के लिए इस चीज़ को एक्सेप्ट करना आसान नहीं। लेकिन ये ज़बान ज़द आम हो चुका है
کہ اب اس وقت سوشل میڈیا کے اوپر بھی دھوم مچی ہے کہ آپ جناب کچھ نہ کریں، آف کریں، پتہ چل جائے گا کہ یو آر پروٹیسٹنگ، کہ آپ پروٹیسٹ کر رہے ہیں. تو یہ ایک نیا طریقہ احتجاج. آج کہیں پہ کوئی ٹرک ڈرائیورز نے بھی جو ہے نا وہ پروٹیسٹ کیا، تو انہوں نے بھی پرائم منسٹر صاحب کی اس دعوت کو قبول کیا. انہوں نے باقاعدہ اس کو جو ہے نا منظور کر لیا کہ ٹھیک ہے، کہ انہوں نے بھی آف کر کے دکھایا. تو اس سے اندازہ لگائیں کہ جیسے دنیا بدل رہی ہے، جدیدیت آ رہی ہے، مزید ٹیکنالوجی ترقی کرتی جا رہی ہے، اسی کے ساتھ ساتھ جو پروٹیسٹ کا طریقہ کار ہے وہ بھی تبدیل ہوتا جا رہا ہے. اب دیکھنا یہ کہ کیا یہ پرائم منسٹر صاحب جن کی حکومت کے بارے میں یہ واضح طور پہ موقف اپنایا جاتا ہے کہ یہ اب ویلڈ حکومت نہیں ہے، اس کی ویلیڈیٹی کو نہیں ہے. محمود خان اچکزئی صاحب نے تو کہا جب مذاکرات کا ان کے یہ سارے دور شروع ہو رہے ہیں، 2 ہو چکے ہیں، تیسرے کا کوئی پتہ نہیں ہے. ٹھیک ہے، اور آگے کیا بنتا ہے اس کا بھی کوئی اندازہ نہیں لگایا جا سکتا، کیونکہ اس کی اپنی وجوہات ہیں. تو انہوں نے تو واضح کہہ دیا محمود اچکزئی نے کہ اس حکومت کی تو اپنی کوئی ویلیڈیٹی نہیں ہے، تو مذاکرات کا ہے کہ مذاکرات کس طرح سے ہو سکتے ہیں؟ وہ ان کے اوپر چوری کا الزام لگاتے ہیں، وہ ان کے اوپر لگاتے ہیں. بہرحال جو کچھ بھی ہے، اب آپ کو ہر طرف سے ایک ہی آواز سنائی دے گی، اور وہ آواز ہے اوو کی، کہ جناب ہر کوئی شاید یہ کرتا ہوا دکھائی دے رہا ہوں. میں بھی ہو سکتا ہے ہمیں روڈز کے اوپر اس کا مظاہرہ دیکھنے کو ملے. ٹھیک ہے، کیونکہ فنی چیز ہے، ایک بالکل فنی پہلو ہے اور وہ چلتا ہوا دکھائی دے رہا. اب دیکھنا یہ ہے کہ جیل کے اندر بند ہے پچھلے 1.5 سال سے عمران خان صاحب، جنہیں بانی پی ٹی آئی بھی کہتے ہیں، اور جن کے بارے میں بہت ساری سٹوریز جو تھی نا وہ مشہور کی گئی تھی کہ یہ جیل نہیں کاٹ سکیں گے، ان کے لیے بڑا مشکل ہے. حتیٰ کہ یہاں تک کہ ان کے اوپر ایڈکٹ ہونے کا، ڈرگ ایڈکٹ ہونے کا جو الزام ہے وہ بھی لگایا گیا. اس کے بارے میں بہت ساری من گھڑت کہانیاں جو ہے نا وہ سوشل میڈیا کے اوپر بھی لوگوں کے درمیان بھی آگے پیچھے پھیلائی گئی. لیکن کیا ہوا، وہ بندہ جو ہے نا وہ دیکھیں دلیر لیڈر تو ہے، میں تو مانتا ہوں. دلیر لیڈر کیسے ہیں؟ انہوں نے جیل کاٹ کر دکھائی. پچھلے خاص طور 5-6 ماہ کے دوران ان کے اوپر انہوں نے سختیوں کی انتہا کی ہوئی ہے. جو جیل کی طرف سے، سپرڈنٹ کی طرف سے یا ان حکام کی طرف سے وضاحتیں آئیں نا کہ نہیں ہم ان کو ساری سہولیات دی جا رہی ہیں، کھانے میں یہ کچھ مل رہا ہے. پھر اس کے اوپر ویلاگز بنے، لوگوں نے ڈسکس کیا کہ دیکھیں ہمیں کیا شکل دکھائی جاتی ہے، جبکہ ان کو وہاں پہ پوری سہولیات حاصل ہیں. کم از کم پچھلے 5-6 ماہ کے دوران وہ سہولیت لے لی گئی ہیں. ٹھیک ہے، چھوٹا سا کمرہ موجود ہے اور اسی کے اندر ان کو سارا کچھ جو ہے نا وہ کرنا ہوتا ہے. تو اس سے آپ اندازہ لگا لیں وہ بندہ وہ صحبتیں ہی برداشت کر گیا. ٹھیک ہے، اب ان کے پاس کوئی چارہ نہیں ہے. مذاکرات کر رہے ہیں، مذاکرات کہتے ہیں ریٹن دیں، وہ کہتے ہیں ٹھیک. اس کے اوپر ڈیڈ لاک پیدا ہوا، حالانکہ یہ لوگوں کو شو کیا جا رہا. ڈیڈ لاک کیا ہے؟ سینیٹر عرفان صدیقی صاحب واضح کہہ رہے ہیں کہ ہم اس میں ناکام رہے ہیں، کہ ہم ان کی ملاقات نہیں کروا سکے. جو ملاقات اس دوسرے دور کے دوران، مذاکرات کے دوران طے پائی تھی، وہ ہم نہیں کروا سکے. ٹھیک ہے، ناکامی ہے ہماری. وہ اوپن ایئر ملاقات ہونی تھی، وہ ان سے مینج نہیں ہوئی. آج ملاقات کا دن تھا، عمران خان صاحب سارا دن جو ہے نا وہ نارمل روٹین کی ملاقاتیں تھیں، تو وہ بھی آج سارا دن ملاقاتیں نہیں ہو سکی ہیں. کوئی وکیل رہنما یا کوئی دوسرا وہ نہیں پہنچا ہے. تو عمران خان صاحب سارا دن رستہ تکتے رہے، لیکن کوئی ملاقات کے لیے نہیں ہے. لیکن اس کے باوجود، ان ساری صعوبتوں کے باوجود، ان ساری ریسٹرکشنز کے باوجود، ان ساری جو ہے نا وہ معاملات کے باوجود، اتنی ساری کہانیاں گھمانے کے باوجود، ان کی جو مینڈیٹ عوام نے دیا تھا وہ مینڈیٹ چھیننے کے باوجود، ٹھیک ہے، اپنی حکومت بنانے کے باوجود، یہ سب کچھ کرنے کے بعد بھی یہ لوگ اس قابل نہیں ہو سکے کہ انہیں سرنڈر کروا لیں. ٹھیک ہے نا، یہ لوگ تو فوراً جو ہی مصیبت آئی، ان کو انگلینڈ یاد آ جاتا ہے نا، UK یاد آ جاتا ہے کہ فوراً ان کے لیے باہر کے رستے جو ہے نا وہ کھل جاتے ہیں. جیل میں بیٹھے ہوں کمپرومائز کریں گے. ٹھیک ہے، فوراً ہم جانتے ہیں پرویز مشرف کے ساتھ انہوں نے کیا، یہاں سے نکلے 10 سال کے لیے، پھر آنے کی ٹرائیاں کرتے رہے، لیکن اس بندے نے آنے سے انہیں روک دیا. پھر اسی طرح اور مواقع بھی آئے، شریف خاندان بڑے آرام سے باہر چلا گیا. ٹھیک ہے، لیکن جن کے بارے میں عطا تارڑ جیسے لوگ، ٹھیک ہے، اور دوسرے لوگ ان کے دعوے کرتے نہیں تھکتے کہ وہ NRO مانگ رہا ہے. کون سا NRO مانگ رہا ہے، اس کی وضاحت وہ کرنے سے ناکام ہے. یہ بالکل بیان نہیں کر پا رہے کہ وہ کون سا NRO جو ہے نا وہ مانگ رہا ہے. 1.5 سال سے تو وہ جیل میں پڑے، ٹھیک ہے، اس کی ساری صحبتیں برداشت کر رہے ہیں. تو اس سے آپ اندازہ لگا لیں کہ یہ مزید مشکلات برداشت کرنے کے لیے وہ تیار ہیں. اس کے علاوہ یہ کتنی کو دنیا ان کے اوپر تنگ کر سکتے ہیں کہ ملاقات کی اجازت نہیں دے پا رہے. اس ملاقات کی کمیٹی، جو کمیٹی کے اندر ممبران ہیں، کم از کم ان کے ساتھ انہوں نے طے کیا تھا کہ ہم آپ کو الاؤ کریں گے، یو کین میٹ مسٹر عمران خان، بٹ ویئر، کیسے ہوگی وہ یہ سارا کچھ تعین نہیں کر سکے. اس کا مطلب جو سردار ایاز صادق کی
सरबराही में वो कमेटी है या सारे मुज़ाकरात हो रहे हैं, वो जस्ट एक ढोंग है, उसके अलावा कुछ नहीं है। क्योंकि हुकूमत बैकफुट पे जाती हुई दिखाई दे रही है। वो बंदा अपनी पूरी दलेरी के साथ वहाँ पे साफ ज़ाहिर है, उन्होंने मुज़ाकराती कमेटी ने उसी से हिदायत लेनी है। लेकिन जब उनको मुलाकात का ही मौका नहीं दिया जाएगा, जब उनको ये चांस नहीं दिया जाएगा, तो वो मुलाकात नहीं कर पाते। अब क्या ख्याल है कि वो भी पार्लियामेंट के हाउस के बाहर खड़े हो जाएं और ओफ, या पार्लियामेंट के अंदर चले जाएं, वहाँ पर भी ओफ करके एहतजाज करें, इन्हें पता चल जाएगा। अगर तोड़ फोड़ करके पता नहीं चला कि ये क्या चाहते हैं, ठीक है, अगर उनके मुतालबात का इससे अंदाज़ा नहीं हो सका, अगर रस्ते बंद करके नहीं पता चल सका, अगर आपने इस्लामाबाद के अंदर आखिर पे गोलियां चलाई, उसके बाद बावजूद ही वो हटे नहीं है, तो किस तरह से कह सकते हैं कि ये सिर्फ ओव करके इस एहतजाज को रिकॉर्ड करवाएंगे और इससे जो है ना बात बन जाएगी। प्राइम मिनिस्टर साहब को इस चीज़ की वजाहत भी करना चाहिए, लेकिन साथ साथ जो दूसरे पहलू उनको मद्देनजर रखना ज़रूरी है। उम्मीद है कि आपको इस नए एहतजाज के हवाले से सैर हासिल बहस मिलेगी और आप इसको खुद भी अडॉप्ट करेंगे, जैसे हम कर रहे हैं ना, आप भी करें इसको अडॉप्ट। और देखिए सड़कों के ऊपर, कॉलेजों के अंदर, यूनिवर्सिटियों के अंदर, फिर मुख्तलिफ अदारों के अंदर हमें ये मुख्तलिफ लोग जो है ना वो एक ही ज़बान के ऊपर, जैसे कोई गीत मशहूर हो जाता है हर शख्स की ज़बान के ऊपर आ जाता है, या कोई लतीफ़ा मशहूर हो जाता है हर एक की ज़बान के ऊपर आ जाता है, तो इस वक्त द बेस्ट जोक जो है ना वो ओव किया और वो करते रहें और अपनी बात जो है मनवाते